बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रात को बर्तन ना धोने की सज़ा। खुदारा ये वीडियो अपनी औरतों को लाजमी दिखाएं। ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ही ख़ास है और ख़वातीन के लिए ये वीडियो देखना लाजमी है, क्योंकि इस वीडियो में हम ऐसे मौजू पर बात करेंगे। हम जानेंगे कि रात को बर्तन ना धोने और बग़ैर बर्तन धोए सो जाने के क्या नुकसानात हैं, और ऐसी कौन सी परेशानी है कि जो रात को बर्तन गंदे छोड़कर सोने से आती है। हम सब के जहनों में ये सवाल लाजमी आता होगा कि क्या इस्लाम में इस बारे में कोई तालीमात मौजूद हैं या नहीं। अगर इस्लामी तालीमात मौजूद हैं तो वो क्या हैं। नाजरीन, रात को बर्तन ना धोने के बारे में हम आपको इस्लाम और साइंस दोनों की तालीमात से आगाह करते हैं। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत सुनिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रात का आगाज़ हो या जब शाम हो जाए तो अपने बच्चों को रोक लो, उनको घर से बाहर ना निकलने दो, अपने घर की खिड़कियां और दरवाज़ों को बंद कर लो, क्योंकि शाम के बाद शयातीन फ़िज़ा में फैल जाते हैं। और इस रात के उस पहर में अल्लाह का नाम लो, क्योंकि शयातीन बंद दरवाजे नहीं खोल सकते। रात के इस वक़्त अल्लाह से शैतान की पनाह मांगो। अल्लाह का नाम लेकर बर्तनों को ढक दो और अपने चिराग सोने से पहले बुझा दिया करो। इससे पता ये चलता है कि हर काम करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। रात को सोते वक्त अपने बर्तनों को ढांप कर रखें और कोशिश ये करें कि गंदे बर्तन रख कर ना सोएं, क्योंकि गंदी चीज़ों पर ही शैतान आता है। अपने घर को साफ रखने का मामूल बनाएं और सोने से पहले ये लाजमी देख लें कि आपका घर साफ है। एहतियात करें, अपने इर्द गिर्द की जगह को साफ रखा करें, इससे शैतान भागेगा, क्योंकि गंदी जगहों पर शैतान का गुलबा ज़्यादा होता है। हमने मुसलमान होने की हैसियत से शैतानी वसवसों और कामों से बचना है, अपने आप को बुराई से बचाना है और अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलना है, क्योंकि इसी में बेहतरी है और दुनिया और आखिरत की भलाई है। इस तरह इसके मुतालिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक औरत हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी, या अली, मुझे समझ नहीं आता कि हमारे घर में ये परेशानियां, ये तकलीफ, ये बेबरकती, आखिर ये सब कुछ क्यों है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उससे दरियाफ्त किया, क्या तुम रात को बर्तन धोकर सोती हो या ऐसे ही खुले छोड़कर सो जाती हो। तो उस औरत ने कहा कि मैं तो रात को बर्तन वैसे ही छोड़ देती हूँ और सुबह उठकर धोती हूँ। जिस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि ए औरत, तुम्हें चाहिए कि तुम रात को बर्तन खुले मत छोड़कर सो, तुम्हारी बेबरकती की यही वजह है। इस तरह रात को बर्तन धोकर सोया करें, या फिर कोशिश ये किया करो कि जितना जल्द हो सके किसी से कहकर या किसी साथ देने वाली को अपने साथ मिलाकर ये बर्तन धुलवा लो। बर्तनों को तुमने रात भर खुला नहीं छोड़ना। इससे हमें तालीमात ये मिलती हैं कि जितने भी बर्तन हों हमें उन्हें धोकर सोना चाहिए, ताकि शयातीन गुलबा हासिल ना कर ले, और इस तरह घर में बेबरकती के इम्कानात हैं जो कि यकीनन आप नहीं चाहेंगे। नाजरीन, साइंस की तहकीकात के मुताबिक भी देखा जाए तो रात को बर्तन धोकर सोना ही बेहतर होता है, क्योंकि बर्तन ना धोने और सारी रात यूं ही पड़े रहने के बाइस इनमें तरह तरह के जरासीम जन्म लेते हैं, जो कि इंसानी सेहत के लिए मुज़र साबित हो सकते हैं। माहिरीन ये भी बताते हैं कि अगर बर्तनों को ज़्यादा देर तक गंदा छोड़ दिया जाए तो इससे भी एक अजीब व गरीब तकलीफ शुरू हो जाती है। तरह तरह के कीड़े मकोड़े पैदा हो जाते हैं, जो कि सबके लिए बीमारी का बाइस बन सकते हैं। साइंस के मुताबिक बर्तन धोना बजाते खुद एक जहनी वर्जिश है, और बर्तन धोना थके हुए जहन को आराम पहुंचाता है। और ये साबित हुआ कि घरेलू कामकाज में ख़ास तौर पर बर्तन धोना जहनी दबाव कम करने की ऐसी मशक है जिससे उलझे थके हुए दिमाग को फौरन आराम पहुंचाया जा सकता है। महक्कीकीन ने बर्तन धोने को दिमाग की भलाई और फ़ायदा करार दिया है, और ये सोच और ख़यालात पर तवज्जो रखने की एक मशक है।
برتن دھونے کا کام روایتی طور پر اکتا دینے والا اور مشقت کا کام سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ کام دن کے اختتام پر ذہنی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے ایک مؤثر طریقے کے طور پر کام کر سکتا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، برتن ڈھانپ دیا کرو اور مشکیزوں کے منہ باندھ دیا کرو، کیونکہ سال میں ایک رات ایسی بھی آتی ہے کہ جس میں وبائیں اترتی ہیں، اور وہ ایسے برتن پر جسے ڈھانپا نہ گیا ہو یا وہ مشکیزہ جس کا منہ نہ باندھا گیا ہو اس پر سے گزرتی ہیں اور اس میں وہ داخل ہو جاتی ہیں۔ مثلاً پینے کی کوئی چیز رکھی ہوئی ہے اور رات بھر ننگی رہی ہے تو وہ وبا داخل ہو چکی ہے اور بیماری داخل ہو چکی ہے، اور جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو ہم بغیر بسم اللہ پڑھے پی جاتے ہیں تو بیماری جسم کے اندر داخل ہو جاتی ہے۔ پھر ایک بندہ میں جراثیم آتے ہیں تو اس طرح دوسرے بندے میں داخل ہو جاتے ہیں اور پھر تیسرے کو لگ جاتے ہیں اور پھر بیماری کافی پھیل جاتی ہے۔ اس طرح بیماری آتی ہے لیکن احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اور علاج اور دوا کی بھی ضرورت ہے، لیکن اگر ہم احتیاط کریں تو علاج کی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جب رات کو گھر کے سارے لوگ سو جاتے ہیں تو اللہ کا ایک فرشتہ آتا ہے، وہ فرشتہ آ کر پورے گھر کا چکر لگاتا ہے، پورے گھر میں گھومتا ہے اور پورے دن کی روزی تقسیم کرتا ہے۔ وہ گھر میں داخل ہوتا ہے جس گھر میں جھوٹے برتن رکھے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ ایسے گھر میں روزی تقسیم نہیں کرتا، وہ فرشتہ واپس لوٹ جاتا ہے، اس لیے ایسا گھر اللہ کی برکت سے محروم رہ جاتا ہے۔ جس گھر میں رات کے جھوٹے برتن رکھے رہتے ہیں تو اسی غلطی کی وجہ سے گھر میں برکت نہیں ہوتی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں برکت ہو، سکون ہو، تو رات کو کھانا کھانے کے بعد برتن جھوٹا مت چھوڑنا۔ رزق اللہ کی ایسی نعمت ہے جس کی تقسیم کا اختیار اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ خود ہی رزاق مستحکم قوت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو سب کو رزق دیتا ہے، پھر وہ چاہے چرند پرند ہو، رینگنے والے جاندار ہوں یا ہوا میں اڑنے والے پرندے ہوں، کوئی چیز بھی اللہ کی نگاہ سے اوجھل نہیں۔ یہ بات تو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کسی کو رزق کی وسعت دے کر آزماتا ہے اور کسی کو تنگی دے کر اس کے صبر و استقامت اور پامردی کا امتحان لینا چاہتا ہے۔ اور اس قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ ان لوگوں کے مال و دولت اور اولاد کی فراوانی تجھے حیران نہ کر دے، خدا تو یہی چاہتا ہے کہ انہیں اس ذریعے سے دنیاوی زندگی میں عذاب دے اور وہ کفر کی حالت میں مرے۔ اس طرح سے برتنوں کو جھوٹا نہیں چھوڑنا چاہیے بلکہ ان کو رات کو دھو کر رکھنا چاہیے تاکہ رزق میں برکت ہو اور رزق وسیع ہو اور شیطان بھی غلبہ نہیں پا سکتا، اور اللہ بھی رزق کی فراوانی کرتا ہے کیونکہ وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ اللہ پاک ہمیں پرسکون اور صحت مند زندگی عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔